अस्सलाम वालेकुम। हमने एक मौजू शुरू किया हुआ था कि दुआ कैसे कबूल होगी। पहले हमने बनाया था कि दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। आज हम बात करेंगे कि दुआ कैसे कबूल होती है। सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी दुआ देना चाहता हूँ। मुझे यकीन है कि खुदा को आपसे प्यार है, इसलिए वो आपको दुआएं दिलवाता है। जैसे देखें, गुड मॉर्निंग के कितने मैसेज आते हैं आप लोगों को। हम लोग क्या करते हैं, वो मैसेज हम लोग पढ़ते ही नहीं है, फटाफट हम आगे डिलीट कर देते हैं। जनाब वो मैसेज कोई नहीं पढ़ता, कहते हैं यार वो स्पेस फुल हो रही है तो जाने दो। हालांकि वो एक दुआ होती है। अगर आप उस दुआ को पढ़ें और पढ़ के एंड पे आमीन कहें तो सुबह की पहली दुआ आपको मिल जाती है। खुश नसीब होते हैं वो बख्तावर लोग जिनके लिए कोई दुआ करने वाला होता है। ठीक है, दुआ तो तकदीर को बदल देती है। वो किसी शायर ने कहा है, मुझे भूल गया शेर। अच्छा जी, लेकिन मेरी दुआ है खुदाए पाक आपको दौलत, सलामती, जिंदगी में कामयाबी, तरक्की, आपके अमाल में बरकत, आपके माल में बरकत, आपकी सेहत में बरकत अता फरमाए, हमेशा आपको खुश रखे और आबाद रखे। अच्छा, अब क्या आपको कैसे पता लगे कि दुआ कबूल हो गई है? सबसे पहली बात, दुआ के कबूल होने का सबसे पहला जो आपको पता लगेगा वो बात ये है कि आपका नमाज पढ़ने को दिल करेगा। ठीक है, नमाज के टाइम पे आपका दिल, आपका दिमाग, आपके अंदर जो रूह है वो आपको कहेगी कि नमाज पढ़ो, नमाज का टाइम जा रहा है, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो। ये पहली बात है कि आपकी दुआ कबूल होने पे आ गई है, वो कबूल होना शुरू हो गई है, क्योंकि खुदा चाह रहा है कि आप उसके पास हाजिरी दें। दूसरी बात कि तहज्जुद के टाइम पे खुदा आपको उठाए, अलार्म नहीं, खुदा आपको उठाए। आपको उस वक्त नींद आए ही ना, आप बेचैन हो जाएं और आपका दिल करे कि आप तहज्जुद पढ़े, तो आपकी दुआ कबूल हो गई। तीसरी बात कि आपकी जिंदगी में तब्दीलियां शुरू हो जाती हैं होनी। पहले तो आप देखें ना, आप एक मकसद के लिए, मिसाल के तौर पे आप दुआ कर रहे हैं कि या परवरदिगार आलम मुझे औलाद नरीना अता कर। ठीक है, अब औलाद नरीना अता नहीं हो रही, लेकिन उसके बदले में आपके बहुत सारे मसाइल, प्रॉब्लम हल हो रहे हैं जिनका आपको, जो आप गौर नहीं कर रहे क्योंकि आपने फोकस किया हुआ उस दुआ। तो वो तो खुदा को पता है ना कि क्या बेहतर है। अब देखे ना, कुरान पाक में लिखा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वो जब खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ गए तो उन्होंने वो बच्चा अच्छा भला खेल रहा था 11 साल का, उसको मार दिया। क्यों? कि खुदा को पता था कि आने वाले वक्त में उस बच्चे ने माँ बाप के लिए तकलीफ का मूजब बनना। इसलिए कुछ दुआएं ऐसी होती हैं जो हमारे हक में ठीक नहीं होती, जो हमारे अगर कबूल हो जाए तो उनका हमें उल्टा नुकसान होना होता है। इसलिए उसके इवज में अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाता है। इसलिए खुदा ताला से जिद ना किया करें, ये देखा करें कि जब कोई तब्दीलियां आनी शुरू हो गई हैं तो समझें कोई दुआएं कबूल हो रही हैं। ठीक है, फिर दुआ कबूल होती है जब आपका माँ बाप, अगर वो हयात हैं और वो आपसे राजी हैं और वो आपसे खुश हैं, तो आप समझ लें आपकी कोई दुआ रद्द नहीं होगी, दुआ कबूल हो रही है। ठीक है, चौथी अहम बात कि आपके साथ रहने वाले, आपकी औलाद, आपकी बीवी, आपके माँ बाप, आपके बहन भाई, आपके अजीजों करब आपसे खुश हैं, आप उनके लिए आसानियां पैदा करते हैं और वो आपसे खुश हैं, तो समझे आपकी दुआएं कबूल हो रही हैं। क्योंकि जो बंदा किसी का दिल नहीं दुखाता, जो किसी को नाराज नहीं करता,
جو ہمیشہ دوسروں کی خوشی کو محلوز خاطر رکھتا ہے اس کی دعا رد نہیں ہو سکتی، اس کی دعا قبول ہو جاتی۔ پانچویں یا چھٹی بات کہ جب آپ کا دل کرے کہ آپ کی تنخواہ ہے 2000، سارے خرچے نکال کے آپ کو 400 بچ رہا ہے، اور آپ کا دل کرے نہیں یار اس 400 سے بھی میں کسی کی مدد کر دوں، کوئی 150 کی میں کسی غریب کی مدد کر دوں، تو وہ آپ مدد کرنے شروع ہو جائیں تو سمجھیں آپ کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں۔ سب سے اہم اور آخری بات کہ آپ صحت مند ہیں، صحت اور تندرستی ہے، ہر طرح سے آپ خوشحال ہیں، تو آپ کی دعا قبول ہو رہی ہے۔ سب سے یہ اہم بات یہ ہے کہ اگر آپ کی صحت ہے نا، آپ اچھا کھاتے پیتے ہیں، اور تو آپ سمجھیں آپ کی دعا قبول ہو رہی ہے۔ آپ کی دعائیں قبول ہیں تو آپ کو صحت ملی ہوئی ہے، آپ کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں تو آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں تو آپ کا دین کی طرف رجحان ہے، آپ کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں تو آپ دوسروں کی خوشیوں کا خیال کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، خوش رہے، ہنستے رہے، مسکراتے رہے، اور خدا کو یاد کرتے رہے، دعائیں قبول کریں۔ ایک دفعہ پھر کہوں گا، کسی کے لیے بھی اپنے دل میں نفرت، کدورت یا کوئی ایسی بات نہ رکھے جو خدا کو پسند نہیں ہے، کیونکہ اس اتنے ٹکڑے کو ہم نے ہر حالت میں صاف رکھنا ہے، اس میں ہمارا خدا بستا ہے۔ ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے، انسان غلطیوں کا پتلا ہے، سمجھ یہی ہے نا؟ انسان کا کام ہی، اس نے تو جنت میں ہی تھا تو پہلی غلطی کر دی، ٹھیک ہے جناب، تو غلطیاں تو اس وقت سے شروع ہوئی ہیں، اور معافیاں بھی مل رہی ہیں ساتھ ساتھ۔ جیسے ہی کوئی غلطی ہوتی ہے اس کے ساتھ ہی اس کی دعا بھی بتا دی جاتی ہے کہ یہ دعا کریں آپ کو معافی مل جائے گی۔ تو وہ غفور رحیم خدا ہے، سب کی سنتا ہے، ہماری بھی سنے گا، آپ کی بھی سنے گا۔ اس بات پہ یقین کر لیں، جب آپ کا یقین مکمل ہو جائے کہ خدا سمیع ہے، خدا بصری ہے، خدا زندہ جاوید خدا ہے، اس کے لیے کسی پیر فقیر کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہم ڈائریکٹ خدا سے دعا کر سکتے ہیں تو دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ آسان دعا آتے کریم میں آپ کو بتا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آپ پڑھیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کی تسبیح کرتے رہا کریں۔ رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر، اس کا ورد آپ کرتے رہیں۔ دعا کا کیا کام ہے کہ وہ قبول نہ ہو؟ دیکھیں، جب ہم اقرار کر لیں کہ اللہ تعالیٰ ہم ظالم ہیں، ہم سے غلطی ہوئی، ہم سے گناہ ہوا ہے نا، تو آپ ہمارے لیے جو ہے وہ آسانی پیدا کر دے، ہمیں بخش دے، خدا بخش دیتا ہے۔ جب بندہ کہتا ہے رب انی مغلوب فانتصر کہ اللہ تعالیٰ میں بے بس ہوں، میرا کوئی زور نہیں، بس تو ہی ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دعا قبول فرما لیتا ہے۔ تو آپ دعا کیا کریں، میرے لیے بھی اور اپنے لیے بھی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر اور ڈھیروں خوشی عطا فرمائے۔ خدا حافظ۔